Speaker. Madam Speaker, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन ने जिस वाक़े को, जिस अंदोहनाक वाक़े को, जिससे कर्बनाक वाक़े को यहां दोहराया, वो आज के इस दिन, बल्कि जब ये वाक़या हुआ 19 तारीख से लेके और आज इस वक्त तक, इस साथ तक पूरे पाकिस्तान, पूरी दुनिया में लोगों को रुला रहा है। लोग एक गमो गुस्से में मुब्तला है। ये एक ऐसा वाक़या हुआ है कि कानून नाफिज करने वाले अदारे, जिस अदारे ने हमें दहशतगर्दी से बचाना है, जिसने पाकिस्तान के अवाम को दहशतगर्दी से महफूज रखना है, उसने बेगुनाह लोगों को गोलियों से भून डाला। मासूम बच्चों के सामने, जिस तरह लीडर ऑफ द अपोजिशन ने कहा कि उनके वालिदैन को मार डाला। और उससे भी बड़ी बात और बुरी बात यह है कि हुकूमत के वुज़रा ने उस वाक़ये के बारे में जो बयानात दिए, वो हद दर्जा काबिल एतराज़ है। मैं एप्रिशिएट करूंगा यहां मिनिस्टर ऑफ पार्लियामेंट्री अफेयर, मैं समझता हूं उन्होंने बहुत अच्छी बात की। लेकिन आज भी, इस वक्त भी, कि जब अपोजिशन कौम का ये दुख और दर्द, जो पूरी कौम का दुख और दर्द है, यहां उसके ऊपर बात करना चाहती थी, हीले बहाने करने की कोशिश की गई। बहरहाल अली मोहम्मद साहब के हम शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने एक अच्छी बात की और ये मौका दिया गया। जनाब स्पीकर, जिस तरह मैंने गुजारिश की कि ये कोई मामूली वाक़या नहीं है, ये महज़्ज़ब दुनिया कांप उठी है, लर्ज़ गए हैं लोग। वो ये सोचते हैं कि ये एनकाउंटर्स जो हैं, ये तो ना सिर्फ क्वेश्चनेबल है, लेकिन हर आदमी अपने आप को गैर महफूज समझ रहा है। कल मैं, आप या कोई और उस तरफ बैठा हुआ या इस तरफ अपने बच्चों के साथ जा रहा हो, तो क्या उसको भी भून डाला जाएगा? और कोई वजीर खड़ा होकर यह कह देगा कि वो बहुत बड़े दहशतगर्द थे, वो तो लाहौर को तबाह करने जा रहे थे, उनके पास तो बड़ा असला था, उनके पास तो बहुत बड़ा कोई मवाद था तबाही फैलाने का। तो ये क्या मजाक है? मैडम स्पीकर, सच बात अगर मैं कहूं तो ये इस गवर्नमेंट की नाअहली का मुंह बोलता सबूत। कोई गई गुजरी हुकूमत भी ये रिएक्शन इस तरह का नहीं कर सकती थी। इस तरह से, इस तरीके से उनकी तरफ से जवाब नहीं आ सकता था कि वो जो मारने वाले हैं उनको डिफेंड कर रहे हैं, और जो मासूम बच्चे पड़े हुए हैं उनके सामने, जिनको उन नाम नहाद जो कि लॉ एनफोर्सिंग एजेंसी के लोग थे, उन्होंने ये कहा कि ये तो मगवी थे, इनको तो अगवा करके ले जा रहे थे और हमने इन बच्चों को बचाया है। और उसके बाद होता क्या है कि चीफ मिनिस्टर साहब, ऑर्डर ऑफ, जी प्लीज, एक मिनट। राना तनवीर साहब, चेयर की तरफ बैक ना करें प्लीज, काइंडली बैठ जाएं जी। मैडम स्पीकर, कितने दुख की बात है कि वजीर आला पंजाब फूल लेकर बच्चों के पास जा रहे हैं और तस्वीर बना रहे हैं। क्या ऐसे होना चाहिए था? मैं ये सवाल करता हूं इस तरफ से भी और उस तरफ बैठे वाले तमाम अगस्त इस हाउस के मेंबरान से, कि क्या इस तरह होना चाहिए था? क्या किसी के घर में मातम हो तो उसके घर में फूल लेके जाया जाता है? क्या जहां लाशें पड़ी हो उनके घर में जाकर फूल पेश किए जाते हैं? क्या जिन बच्चों के मां बाप को उनके सामने बेदर्दी से मार के रख दिया जाए, खत्म कर दिया जाए, हलाक कर दिया जाए, उन बच्चों को जाकर फूल दिए जाते हैं? ये क्या हो रहा है इस मुल्क में? इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में ये क्या हो रहा है? ये रियासत मदीना बनाने वाले, उसका दावा करने वाले, क्या रियासत मदीना में इस तरह से होता था? ये किस रियासत का नक्शा है जो ये हमारे सामने रख रहे हैं? और वजीर आजम साहब ट्वीट कर रहे हैं, वो कहते हैं कि मैं जो हूं, मैं शौक में चला गया हूं।
یہ جو ہے یہ پاکستان کی ساری قوم سے مذاق ہے، پاکستان کے قوم کے تمام بچوں کے ساتھ مذاق ہے، پوری مہذب دنیا کے ساتھ مذاق ہے۔ اگر آپ کسی ایسی ریاست کا نقشہ پیش کرنے جا رہے ہیں جہاں پر قانون نافذ کرنے والے لوگوں کو بے دردی کے ساتھ قتل کر دیں اور آپ دعوے داری کریں ریاست مدینہ کی، تو میں آپ کی خدمت میں یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ جو کوئی لفظ آپ استعمال کر لیں لیکن خدا کے لیے ریاست مدینہ کا لفظ نہ استعمال کریں۔ یہ پاکستان کے 22 کروڑ مسلمانوں کے جذبات مجروح کرنے کا مترادف۔ خوف خدا کیجئے۔ آج 4 دن ہو گیا میڈم سپیکر، کیا ہوا؟ آج مجھے بتائیں اتنا ٹائم گزرنے کے بعد کیا ہوا ہے؟ جو ڈرائیور تھا اس کو بتایا گیا کہ یہ دہشت گرد ہے، اس کے لواحقین کہتے ہیں کہ یہ اپنے شہر سے کبھی دوسرے شہر نہیں گیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم اس کو دفن نہیں کیے کریں گے، ان کو ڈرا دھمکا کر اس کو دفنایا گیا۔ یہ حقیقت۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج پورا پاکستان سراپا احتجاج، اور مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ وزراء جو ہیں وہ تو کھڑے ہوتے ہمارے ساتھ۔ آج ساری حکومت اور اپوزیشن کی ایک مسئلہ تھا، آج پھر آپ نے حکومت کھیلنا شروع کر دیا، آج آپ نے پھر سیاست شروع کر دی اور ہیلے حجت کر رہے ہیں کہ جناب آپ کا اس ہاؤس میں بحث نہیں ہو سکتی۔ آج میرے قوم کے بچوں کو اگر اس ظلم سے مارا جائے، معصوم لوگوں کو قتل کیا جائے اور میں اس ہاؤس میں بات بھی نہ کر سکوں، اور آپ پریزیڈنشل ایڈریس کی بات کر رہے ہیں۔ کون سا پریزیڈنشل ایڈریس؟ کیا تھا صدارتی یہاں خطاب؟ یہ ظلم ہے، اور یاد رکھو ظلم پھر ظلم ہے، جب بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے۔ تو جناب اسپیکر، میڈم اسپیکر صاحبہ، اس پر ایک کمیٹی تشکیل دیں پارلیمان کی، قوم کے لوگوں کو حوصلہ دیں، قوم کو لوگوں کو یہ یقین دیں کہ آپ کے نمائندے یہاں پر موجود ہیں دونوں طرف سے، اور ہم آپ کو قتل نہیں ہونے دیں گے، ہم آپ کو اس طرح بے گناہ مارا نہیں جانے دیں گے، اور آپ کے قاتلوں کو ہم پکڑیں گے۔ جے آئی ٹی بنا دو جی، جے آئی ٹی تو شاید مذاق ہے نا، ہر بات پر جے آئی ٹی بنا دو، جس چیز کو سرد خانے میں ڈالنا ہو جے آئی ٹی بنا دو۔ میں سمجھتا ہوں آج اگر کوئی اور حکومت ہوتی، کوئی گئی گزری حکومت ہوتی، تو اس وقت قاتلوں کو پکڑ لیا جاتا اور صحیح صورتحال پاکستان کے عوام کے سامنے آ چکی ہوتی۔ آج وزراء کہہ رہے ہیں کہ جی نہیں، انہوں نے قتل نہیں کیا، وہ تو مارنے ہی نہیں چاہتے تھے۔ اب ایک نئی ویڈیو آئی ہے میڈم سپیکر، اس میں یہ ہے کہ پہلے بچوں کو باہر نکالا گیا پھر مارا گیا، اور وہ منتیں کرتے رہے کہ ہم آپ کی محنت کرتے ہیں، ہم سے پیسے لے لیں، ہمیں مارے نا۔ اور یہ کہہ رہے ہیں جناب کہ یہ بچے اغوا کر کے جا رہے تھے۔ اتنے جھوٹ بول رہا ہے وہ، اور حکومت بول رہی ہے۔ کیا ان کو حکومت میں رہنے کا حق ہے؟ میں کسی ایس پی، ڈی ایس پی، ڈی آئی جی کی بات نہیں کر رہا، میں چیف منسٹر کی بات کر رہا ہوں۔ میڈم سپیکر، میں وزیر اعظم پاکستان کی بات کر رہا ہوں، میں وفاقی حکومت کی بات کر رہا ہوں۔ کیا اس واقعے کے بعد ان کو والنٹیرلی استعفیٰ دینا چاہیے، قوم سے معافی مانگنا چاہیے اور سٹیپ ڈاؤن کرنا چاہیے؟ بہت مہربانی۔